अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, अवामी तनाज़ुर के नए व्लॉग के साथ मैं हूँ खालिद भट्टी। और आज हम बात करेंगे तहरीक इंसाफ और अमरीकी अहदेदारों के दरमियान होने वाली मुलाकातों के हवाले से। इस वक्त सहाफ़ती और सफारती हलकों में दो मुलाकातों का बहुत ज़्यादा चर्चा है, इसमें गुफ्तगू हो रही है। एक मुलाकात तो या मुबैना मुलाकात कह लें, जो कि साबिक़ वज़ीर आज़म और तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान साहब और साबिक़ अमरीकी नायब वज़ीर ख़ारजा बनाए जनूबी एशिया रॉबर्ट नोफेल के दरमियान हुई। और ज़राए ये दावा कर रहे हैं कि ये मुलाकात बनीगाला में हुई और ये काफ़ी तवील मुलाकात थी। इसी तरह से ख़बरें गर्दिश कर रही हैं फवाद चौधरी साहब, जो साबिक़ वफाकी वज़ीर इत्तलाआत और तहरीक इंसाफ के अहम रहनुमा हैं, उनकी मुलाकात के हवाले से भी ख़बरें गर्दिश कर रही हैं अमरीका के जो पाकिस्तान में सफ़ीर हैं डेविड मलूम, उनके साथ। और ये इस मुलाकात के बारे में ये दावा किया जा रहा है कि ये ग़ालिबन 3 घंटे पे मुहीत तवील गुफ्तगू थी, मुलाकात थी जिसमें काफ़ी गुफ्तगू हुई। अब तहरीक इंसाफ की जो क़यादत है उसने मुकम्मल खामोशी इख्तियार की हुई है इस हवाले से। अगरचे फवाद चौधरी साहब ने ये दावा किया है कि ये जो तस्वीरें और ये जो मुलाकात की ख़बरें हैं साबिक़ वज़ीर आज़म इमरान खान साहब और रॉबर्ट नोफेल की, ये बेसिकली मुलाकात तो 3 साल पहले हुई थी और अभी कोई मुलाकात हाल में नहीं हुई है। लेकिन आज जब साबिक़ वज़ीर आज़म इमरान खान साहब इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत में पेश हुए अपनी ज़मानत के हवाले से, जब वो अदालत से रवाना हो रहे थे तो सहाफ़ियों ने उनसे लगातार ये सवाल किया और बहुत सारे सहाफ़ियों ने किया, लेकिन उन्होंने इसका कोई वाज़ेह जवाब देने से गुरेज किया और खामोशी इख्तियार की और बाकी सवालों के जवाब उन्होंने दिए, लेकिन इस सवाल को वो नज़रअंदाज करते हुए जो है वो वापस चले गए। इससे ये ज़ाहिर होता है कि तहरीक इंसाफ की जो क़यादत है वो इस वक्त जो सियासी माहौल और हालात हैं इसके तहत ग़ालिबन कोई बहुत ज़्यादा इसके ऊपर बात नहीं करना चाहते इन मुलाकातों के हवाले से। उनकी कोशिश इस वक्त ये है कि बाइडेन इंतज़ामिया के दरमियान और उनके दरमियान जो तलखी है, जो गलत फहमियाँ उनके नज़दीक पाई जाती हैं, वो उनको दूर करने की कोशिश कर रहे हैं। और ये हमें एक वाक़यात का पूरा तसलसल दिखाई देता है। अगर याद हो नाजरीन, तो जब साबिक़ वज़ीर आज़म के ख़िलाफ़ तहरीक अदम एतमाद पेश हुई, उसके बाद फिर मार्च के आखिर में 28 ग़ालिबन मार्च को तहरीक इंसाफ के चेयरमैन ने सबसे पहले एक ख़त लहराया इस्लामाबाद के जलसे में और ये दावा किया कि उनकी हुकूमत को गिराने के लिए एक साजिश हुई है। ये साजिश अमेरिका ने की है और पाकिस्तान में तहरीक जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, मुस्लिम लीग नून और JUFA की क़यादत है, ये उस साजिश का हिस्सा है। और इसी तरह उन्होंने इस्टेब्लिशमेंट के ऊपर भी इल्ज़ाम लगाया और इमरान खान साहब ने ये बयानिया अपना एक परवान चढ़ाया, एक नैरेटिव बिल्ड किया अमरीकी साजिश का कि किस तरह उनकी हुकूमत जो है वो गिराएगी, क्योंकि उनका ये कहना है कि क्योंकि वो रूस के दौरे पे गए जिससे अमेरिका जो है वो उसकी क़यादत नाराज़ हुई और फिर अमेरिका ने उनसे इंतकाम लिया और उनकी हुकूमत का जो है वो ख़ात्मा कर दिया। और उसके अंदर जो है मकामी जो हैंडलर्स थे और जो फैसिलिटेटर्स थे, मतलब जो मकामी पाकिस्तान की इस वक्त हुकूमत में है क़यादत, उस वक्त जो अपोजिशन क़यादत थी, इन सब ने इसमें हिस्सा डाला और उनकी हुकूमत का ख़ात्मा कर दिया। और उनका ये भी कहना है कि ये दरअसल साजिश थी कि पाकिस्तान को किस तरह से कमज़ोर किया जाए। पाकिस्तान जो कि एक खुद मुख्तारी की तरफ बढ़ रहा था, एक आज़ाद खारजा पॉलिसी की तरफ बढ़ रहा था और एक मजबूत मुल्क के तौर पे उभरने वाला था, कि ये साजिश हो गई, जिसके बाद जो है वो पाकिस्तान के हालात ख़राब हो गए। और ये जो अमेरिका की साजिश थी, इसका मकसद ये था कि पाकिस्तान को मुआशी तौर पे, इक़्तिसादी तौर पे कमज़ोर किया जाए, पाकिस्तान की जो खुद मुख्तारी है उस पर ज़रब लगाई जाए, पाकिस्तान जो ग़ुलाम मुल्क जो है वो बना दिया जाए। जिसके बाद फिर उन्होंने दूसरा अपना बयानिया सामने लेके आए कि हम एक हकीकी आज़ादी के लिए जद्दोजहद कर रहे हैं। इस वक्त उनकी जो पूरी कैंपेन है या नारा है बुनियादी, वो यही है कि हमें ग़ुलामी नामंजूर है और हम हकीकी आज़ादी की जो जद्दोजहद है वो कर रहे हैं। अब ये सारा बयानिया जो उन्होंने बनाया था, जो सामने लेके आए थे, इसके बाद जो कुछ इनकी मुलाकातें हुई हैं और उसके साथ साथ जो डॉक्यूमेंट सामने आए हैं, मसलन तहरीक इंसाफ की हुकूमत ने
چند ہفتے پہلے امریکہ میں ایک لابنگ فرم کی خدمات حاصل کی جس کا مقصد بائیڈن انتظامیہ کے ساتھ اپنے تعلقات کو بہتر کرنا اور امریکہ کے اندر تحریک انصاف کا جو امیج ہے اس کو بہتر کرنا ہے۔ اسی طرح پھر یہ ڈاکومنٹس بھی سامنے آئے کہ جس وقت تحریک انصاف کی قیادت اس وقت کے وزیر اعظم اور اب سابق وزیر اعظم عمران خان صاحب امریکہ پہ سازش کا الزام لگا رہے تھے، تو انہوں نے امریکہ میں حکومت، جب وہ حکومت میں تھے تو بحیثیت حکومت پاکستان انہوں نے ایک ایسی فرم کی خدمات حاصل کی جو کہ پاکستان میں ایک سابق CIA کے اسٹیشن کمانڈر جو تھے ان کی وہ فرم تھی، اور اس فرم کا مقصد بھی امریکی انتظامیہ کے ساتھ، بائیڈن انتظامیہ کے ساتھ اپنے تعلقات کو بہتر کرنا تھا، کیونکہ جب سے بائیڈن انتظامیہ حکومت میں آئی تھی، برسر اقتدار آئی تھی 2020 کے الیکشنز کے امریکی انتخابات کے بعد، تو ان کی ایک سرد مہری کسی کیفیت تھی عمران خان صاحب کی حکومت کے حوالے سے، کیونکہ ٹرمپ انتظامیہ کے ساتھ عمران خان صاحب کے بہت اچھے تعلقات تھے، بڑی گرم جوشی تھی، اور دونوں جو ہیں وہ ان کے درمیان بڑے قریبی تعلقات تھے۔ لیکن جب صدر بائیڈن منتخب ہو کے آئے اور ڈیموکریٹک پارٹی جو ہے اس نے اقتدار سنبھالا امریکہ میں، تو اس کے بعد پھر ایک سرد مہری شروع ہوئی، اور پھر انہوں نے ایک فون تک نہ کیا، بہت منتیں ترلیں کی تحریک انصاف کی اس وقت کی حکومت نے کہ کسی طرح سے ایک فون کال آ جائے، اور جس شرمندگی کا اپنے طور پہ سامنا تھا تحریک انصاف کی حکومت کو تو وہ ختم ہو سکے، لیکن ایسا نہیں ہو سکا۔ اور پھر جب ان کے خلاف تحریک عدم اعتماد آئی تو پھر انہوں نے براہ راست امریکہ کے اوپر الزام لگایا، اور پھر کہا کہ اس میں مقامی لوگ بھی شامل تھے، ہینڈلرز بھی شامل تھے، اور پاکستان کی مقامی جو اپوزیشن قیادت تھی یہ ساری شامل تھی، اور یہ ایک سازش تھی، اور اس سازش کے ذریعے سے ان کی حکومت کا خاتمہ کیا گیا۔ لیکن اب جو ملاقاتیں ہو رہی ہیں اور یہ لابنگ فرمز کی خدمات حاصل کی جا رہی ہیں، اس سے ایک بات تو واضح ہے کہ یہ جو نعرہ تھا، کیونکہ خان صاحب اور تحریک انصاف کی قیادت یہ جانتی تھی کہ پاکستان میں یہ بڑا پاپولر ہے نعرہ، یہ بہت بکتا ہے کہ اینٹی امریکہ جو بیانیہ ہیں، جو امریکہ مخالف نعرے ہیں، یہ پاکستان کی آبادی کے خاص حصے میں بہت زیادہ بکتے ہیں، اس پہ بہت زیادہ حمایت ملتی ہے، اور اس کا بے دریغ جو ہے وہ استعمال کیا۔ لیکن اب تحریک جیسے جیسے وقت گزر رہا ہے تو تحریک انصاف کی جو قیادت ہے وہ یہ ریئلائز کر رہی ہے، محسوس کر رہی ہے کہ ہمیں امریکہ کی مدد کی ضرورت ہے اگر ہم نے اپنے سیاسی مقاصد پاکستان میں حاصل کرنے ہیں۔ وہ سیاسی مقاصد کیا ہیں؟ کہ الیکشن کروایا جائے فوری طور پہ، اور عمران خان صاحب کو دوبارہ اقتدار میں لایا جائے۔ یہ دو واضح سیاسی مقاصد ہیں تحریک انصاف کے، اور ان کے حصول کے لیے تحریک انصاف کی قیادت یہ سمجھتی ہے کہ امریکہ کے ساتھ جو تعلقات ہیں، جو سرد مہری ہے، جو ان کے درمیان ایک اختلافات ہیں یا ان کے درمیان خلیج ہے، اس کا خاتمہ جو ہے وہ بہت ضروری ہے، اور اچھے تعلقات، دوستانہ تعلقات بہت ضروری ہے۔ اور اس لیے آپ نے دیکھا ہوگا کہ کچھ پچھلی چند تقریروں میں جو جلسے عمران خان صاحب نے کیے، ان تقریروں میں امریکی سازش کا ذکر نہیں کیا گیا، اپنے امریکہ مخالف ہونے کی کوئی بات نہیں کی گئی، وہ جو امریکہ مخالف بیانیہ تھا اس کا اظہار نہیں کیا سابق وزیر اعظم نے اپنی حالیہ تقاریر کے اندر۔ تو اس سے ایک بات تو بڑی واضح ہے کہ یہ تحریک انصاف نے یہ جو امریکی مخالف بیانیہ اپنایا تھا، یہ دراصل ایک سیاسی ان کا حکمت عملی کا حصہ تھا۔ تحریک انصاف جو ہے وہ ایک امریکی مخالف یا سامراج مخالف سیاسی جماعت نہیں ہے، یہ ایک رائٹ ونگ کی دائیں بازو کی پارٹی ہے جس کو یہ غصہ تھا کہ جی اسٹیبلشمنٹ نے اور امریکہ نے ان کی مدد نہیں کی، بائیڈن انتظامیہ نے ان کو لفٹ نہیں کرائی، اور پھر انہوں نے اس کو سیاسی طور پہ استعمال کیا۔ لیکن دراصل تحریک انصاف کی جو قیادت ہے وہ پوری کوشش کر رہی ہے کہ کسی طرح سے بائیڈن انتظامیہ سے معاملہ ٹھیک ہوں، اور پھر وہ اس کے ذریعے سے پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کے اوپر دباؤ ڈالیں تاکہ ان کو نئے انتخابات جلدی مل سکیں، اور پھر اس کے نتیجے میں عمران خان صاحب جو ہیں وہ دوبارہ اقتدار میں آ سکیں۔ تو یہ جو ملاقاتیں ہیں، یہ جو لابنگ فرمز کی خدمات حاصل کی گئی، یہ سارا اسی سیاسی حکمت عملی کا اب ایک حصہ ہے۔ آج کے لیے اتنا ہی، بہت شکریہ۔